अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम भी खैरियत से हैं। तो चलिए, क्योंकि हम लेके आते हैं आपके लिए दीन दुनिया की भलाई की बातें, यानी नॉलेज, इस्लामिक नॉलेज वीडियो। तो अल्लाह ही के वास्ते है, अच्छे अच्छे नाम पर उनके साथ अल्लाह को पुकारा करो और अपने रब की याद किया कर अपने दिल में और ज़रा धीमी आवाज़ में। तो चलिए जान लेते हैं, आज बहुत कुछ जानना है। जब तुम नमाज खौफ जिसका पहले जिक्र है, तो चलिए दरूद शरीफ पढ़ लेते हैं। आओ जो और सब उम्मीद करते हैं आप सब अपनी अपनी लाइफ में व्यस्त होंगे, खुश होंगे, मस्त होंगे। तो बने रहिएगा हमारे साथ, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा जब भी आपको मिले, और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। अल्लाह की बातें, प्यारी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को सदका जारिया समझकर शेयर कर दिया करें। तो चलिए, औज़ु बिल्लाहि शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो चलिए, और पुकारा करो उसको, यानी अल्लाह को खालिस करते हुए, यानी खालिस करते हुए उसके लिए दीन को। तुम लोग पुकारते रहो अपने रब को आजिज़ी करते हुए और चुपके चुपके भी। बेशक हक ताला शानु हद से बढ़ने वालों को नापसंद करते हैं, और दुनिया में बाद उसकी इस्लाह कर दी गई। फसाद न फैलाओ और अल्लाह जलसानु को पुकारा करो खौफ के साथ, अजाब से और तमहा लालच के साथ रहमत में। बेशक अल्लाह की रहमत अच्छे काम करने वालों के बहुत करीब है। अल्लाह के वास्ते, अल्लाह ही के वास्ते है अच्छे अच्छे नाम, बस उनके साथ अल्लाह को पुकारा करो और अपने रब की याद किया करो अपने दिल में और ज़रा धीमी आवाज़ से भी, इस हालत में कि आजिज़ी भी हो और अल्लाह का खौफ भी हो, हमेशा सुबह को भी और शाम को भी। गाफिलीन गफलत करने वालों से ना हो, यानी ईमान वालों से वही लोग हैं, ईमान वाले तो वही लोग हैं कि जब उनके सामने अल्लाह का जिक्र किया जाता है तो वही उसकी बढ़ाई के तसव्वुर से उनके दिल डर जाते हैं, और जब उन पर अल्लाह की आयतें पढ़ी जाती हैं तो उनके ईमान को बढ़ा देती है और वे अपने अल्लाह पर तकब्बुल करते हैं। आगे उनकी नमाज वगैरह के बाद इरशाद है, यही लोग सच्चे ईमान वाले हैं और उसके लिए बड़े बड़े दर्जे हैं इनके रब के पास, और मग़फ़िरत है और इज़्ज़त की रोज़ी है। और जो शख्स अल्लाह की तरफ मुतवज्जह होता है उसको हिदायत फरमाते हैं। वे ऐसे लोग हैं जो अल्लाह पर ईमान लाए और अल्लाह के ज़िक्र से उनके दिलों को इत्मीनान होता है। खूब समझ लो कि अल्लाह के ज़िक्र में ऐसी खासियत है कि उससे दिलों को इत्मीनान हो जाता है। आप फरमा दीजिए कि ख़वा अल्लाह कहकर पुकारो या रहमान कहकर पुकारो, जिस नाम से भी पुकारो वही बेहतर है, क्योंकि उसके लिए बहुत से अच्छे अच्छे नाम हैं। और जब आप भूल जाएं तो अपने रब का जिक्र कर लिया कीजिए, तो आप अपने को उन लोगों के साथ बैठने या पाबंद रखा कीजिए जो सुबह शाम अपने रब को पुकारते रहते हैं, महज उसकी रिज़ाजूही खुशी हासिल करना के लिए, और महज दुनिया की रौनक ख्याल से आपकी नज़र यानी तवज्जो उनसे हटने ना पाए। रौनक से ये मुराद है कि रईस मुसलमान हो जाए तो इस्लाम को फ़रोग़ हो, और ऐसे शख्स का कहना ना मानो जिसका दिल हमने अपनी याद से गाफिल कर रखा है और वो अपनी ख्वाहिशात का ताबे है और उसका हल हद से बढ़ गया है। यानी ऐसे इंसान का कहना मत मानो जो अपनी ख्वाहिश का ताबेमंद है, यानी वो अपनी मस्ती के लिए तमाम बुरे कामों को भी करता है, यानी वो हद से ज़्यादा बढ़ गया है। ये कुछ काफिरों की तरफ इशारा है, यानी ये कुछ ऐसे काफिरों की तरफ इशारा है, ये अपनी ही नफ्स के लिए, खुशी के लिए तमाम बुरे कामों को करते हैं। तो ऐसे लोगों की बातें ना सुने, यानी जो हद से ज़्यादा बढ़ गया है। ये कुछ काफिरों की तरफ इशारा है। और हम दोज़ख को उस रोज़ यानी क़यामत के दिन काफिरों के सामने पेश कर देंगे जिनकी आँखों पर हमारी याद से पर्दा पड़ा हुआ था। ये तज़किरा है आपके परवरदिगार की मेहरबानी फरमाने का अपने
بندے زکریا علیہ السلام پر، جبکہ انہوں نے اپنے پروردگار کو چپکے سے پکارا۔ اور پکارتا ہوں میں اپنے رب کو، قطعی امید ہے کہ میں اپنے رب کو پکار کر محروم نہ رہوں گا۔ بے شک میں ہی اللہ ہوں، میرے سوا کوئی معبود نہیں۔ پس تم اے موسیٰ میری ہی عبادت کیا کرو اور میری ہی یاد کے لیے نماز پڑھا کرو۔ بلا شبہ قیامت آنے والی ہے، میں اس کو پوشیدہ رکھنا چاہتا ہوں تاکہ ہر شخص کو اس کے کیے کا بدلہ مل جائے۔ یعنی میں اسے بتانا نہیں چاہتا قیامت کب آنے والی ہے، میں اسے پوشیدہ رکھنا چاہتا ہوں موسیٰ، تاکہ ہر انسان جو جیسا کرم کر رہا ہے اس کو اس کے کیے کی سزا مل جائے۔ حضرت موسیٰ حضرت ہارون علیہ السلام کو ارشاد ہے، اور میری یاد میں سستی نہ کرنا، یعنی مجھے جب یاد کرو تو سستی سے یاد نہ کرنا۔ اور نوح علیہ السلام کا تذکرہ ان سے، یعنی نوح علیہ السلام کا تذکرہ ان سے کیجیے جبکہ پکارا انہوں نے اپنے رب کو پہلے۔ اور ایوب کا ذکر کیجیے جبکہ انہوں نے رب کو پکارا کہ مجھ کو بڑی تکلیف پہنچی اور آپ سب مہربانوں سے زیادہ مہربان ہیں بے شک۔ اور مچھلی والے پیغمبر یعنی حضرت علیہ السلام کا ذکر کیجیے جو مچھلی کے پیٹ میں تھے، تو ان کا بھی ذکر کیجیے جب وہ اپنی قوم سے خفا ہو کر چلے گئے اور یہ سمجھنے کہ ہم ان پر دار و گیر پکڑ نہ کریں گے، بس انہوں نے اندھیروں میں پکارا کہ آپ کے سوا کوئی معبود نہیں، آپ ہر عیب سے پاک ہیں، بے شک میں قصوروار ہوں۔ کس نے پکارا؟ یعنی حضرت علیہ السلام نے جو مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے تھے۔ اور ایوب السلام کا ذکر کیجیے، ایوب السلام کتنی پریشانی تھی تو انہوں نے کتنی کثرت سے اللہ کا ذکر کیا تھا۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ تو یہ بڑی کثرت سے مچھلی کے پیٹ میں اور مچھلی والے پیغمبر یعنی حضرت علیہ السلام کا ذکر کیجیے جنہوں نے بڑی کثرت کے ساتھ یہ دعا پڑھی، اور اس کا مطلب آپ ہر عیب سے پاک ہیں، بے شک میں قصوروار ہوں۔ اور زکریا کا ذکر کیجیے جب انہوں نے اپنے رب کو پکارا کہ اے میرے رب مجھے لاوارث نہ چھوڑ، اور تو یوں تو سب وارثوں سے بہتر اور حقیقی وارث آپ ہی ہیں۔ بے شک یہ سب انبیاء جن کا پہلے سے ذکر رہا ہے نیک کاموں میں دوڑتے تھے اور پکارتے تھے ہم کو ثواب کی رغبت اور جواب کا خوف کرتے ہوئے، اور تھے سب کے سب ہمارے لیے عاجزی کرنے والے۔ اور آپ جنت وغیرہ کی خوشخبری سنا دیجیے ایسے خشوع کرنے والوں کو جن کا یہ حال ہے کہ جب اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کے دل ڈر جاتے ہیں۔ ایسے لوگوں کو جنت کی خوشخبری سنا دیجیے۔ قیامت میں کفار سے گفتگو کے ذیل میں کہا جائے گا، کیا تم کو یاد نہیں میرے بندوں کا ایک گروہ تھا جو بیچارے ہم سے یوں کہا کرتے تھے، اے ہمارے پروردگار ہم ایمان لے آئے سو ہم کو بخش دیجیے اور ہم پر رحمت فرمائیں، آپ سب سے زیادہ رحم کرنے والے ہیں بے شک۔ پس تم نے ان کا مذاق اڑایا حتیٰ کہ اس مشغلے نے تم کو ہماری یاد سے بھی بھلا دیا اور تم ان سے ہنسی کیا کرتے تھے، میں نے آج ان کو صبر کا بدلہ دے دیا کہ وہی کامیاب ہوئے۔ کامل ایمان والوں کی تعریف کے ذیل میں ہے، وہ ایسے لوگ ہیں کہ ان کو اللہ کے ذکر سے نہ خرید فروخت میں ڈالتی تھی نہ فروخت، یعنی کوئی چیز بھی اللہ کے یاد سے انہیں غافل نہیں کرتی تھی، نہ خرید فروخت کسی بھی چیز کی، اور اللہ کا ذکر بہت بڑی چیز ہے ان کے پہل۔ تو چلیے آج اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک اور شیئر کر دیجیے گا، ویڈیو کو ضرور لائک اور شیئر کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔